بڑے ہوئے ہیں، اپنے پرستار کو اور زیادہ خداوند کثرت سے استعمال کر، بڑی مدد اور حفاظت کر۔ اور خداوند آپ جب کہ تیرے پاک کلام ہم سنیں تو ہمیں سننے والے کان، سمجھنے والے ذہن دل عطا کر۔ ایسا نہ ہو ایک کان سے سنے اور دوسرے سے نکال دے، بلکہ اپنے دل کی تختیوں پر نور کر لے۔ اپنے خادم کو سر سے لے کے پاؤں کے تلوا تک بلیس کر۔ آج کا کلام ہماری ایک زندگی کے لیے باعث برکت ٹھہرے۔ آسمان کے دریچے کھول کر برکتیں نازل کر۔ اپنے خادم کو پیچھے کر، خود اپنے لوگوں سے کلام کر۔ اپنے خادم کا منہ بڑی مدد اور حفاظت کر۔ یسوع مسیح ناصری کے نام سے مانگتی ہوں، آمین۔ خداوند یسوع المسیح کے بابرکت نام میں آپ سب کو سلام۔ خداوند کی شکر گزاری، آج صبح خدا نے ہم سب کو اپنی پاک حضوری میں آنے کا شرف بخشا اور ہم خداوند کی ستائش کر رہے ہیں۔ کلام مقدس میں سے ہم دیکھیں گے گنتی کی کتاب اور اس کا 32واں باب 11ویں اور 12ویں آیت سے ہم 15ویں آیت تک یہ پھر تلاوت کریں گے۔ خدا کے پاک کلام میں یوں مکتوب ہے: ان لوگوں میں سے جو مصر سے نکل کر آئے ہیں 20 برس اور اس سے اوپر کی عمر کا کوئی شخص اس ملک کو نہیں دیکھنے پائے گا جس کے دینے کی قسم میں نے ابراہیم اور اسحاق اور یعقوب سے کھائی، کیونکہ انہوں نے میری پوری پیروی نہیں کی مگر یفنہ گنزی کا بیٹا کالب اور نون کا بیٹا جوشوا اسے دیکھیں گے، کیونکہ انہوں نے خداوند کی پوری پیروی کی ہے۔ سو خداوند کا قہر اسرائیل پر بھڑکا اور اس نے ان کو بیابان میں 40 برس تک آوارہ پھرایا، جب تک کہ اس پشت کے سب لوگ جنہوں نے خداوند کے روبرو گناہ کیا تھا نابود نہ ہو گئے۔ اور دیکھو، تم جو گنہگاروں کی نسل ہو، آپ اپنے باپ دادا کی جگہ اٹھے ہو تاکہ خداوند کے قہر شدید کو اسرائیلیوں پر زیادہ کراؤ، کیونکہ اگر تم اس کی پیروی سے پھر جاؤ تو وہ ان کو پھر بیابان میں چھوڑ دے گا اور تم ان سب لوگوں کو ہلاک کراؤ گے۔ خداوند کے پاک کلام کا پڑھا جانا اور سنا جانا خداوند کی برکت ہم سب کے ساتھ ہو، آمین۔ میرے عزیز بہن بھائی، خدا کا وعدہ، خدا کی نگاہ اسرائیل پر تھی۔ بائبل مقدس فرماتی ہے کہ خدا نے موسیٰ سے کہا، میں نے مصر میں سے اپنی قوم کا حال دیکھا ہے، سو جا میری قوم کو مصر کی غلامی سے رہا کرو۔ خدا نے موسیٰ کو بھیجا اور پھر اسرائیل کو موجودہ دور پہ مصر کی غلامی سے
रिहा करवा दिया। और हम देखते हैं कि खुदा ने एक वादा किया कि मैं तुम्हें वादे की सरजमीन पर लेके जाऊंगा, और उस वादे की जमीन पर ले जाने के लिए खुदा ने उन्हें रिहा किया। जब हम इस पैसेज को पढ़ते हैं तो खुदा का कलाम कहता है कि उस वादे की सरजमीन तक पहुंचने के लिए तुम्हारे लिए ये शर्त है कि मेरी पूरी पैरवी करना। जो लोग उसकी पैरवी करेंगे वो उस सरजमीन पर पहुंचेंगे। सो पैरवी एक शर्त है। खुदा ने कहा मेरे साथ साथ चलना, और जब निकाला खुदा ने अजीब काम किए, मौजज़ात किया उनकी जिंदगियों में। उनकी आंखों के सामने खुदा ने अपनी कुदरत को जाहिर किया। लिखा है अभी निकले ही है मिस्र से तो बहराए कुलज़म पर खुदा ने एक बड़ा काम किया उनके लिए। खुदा ने इस बहरे कुलज़म को दो हिस्सों में तकसीम कर दिया ताकि ये लोग उस वादे की सरजमीन तक पहुंच जाएं। ये फासला जो है वादे की सरजमीन तक पहुंचने का 40 दिन का था। 40 दिन का फासला। और बाइबल कहती है, हमने पढ़ा है कि उन लोगों में से जो मिस्र से निकल कर आए हैं 20 वर्ष और उससे ऊपर की उम्र का कोई शख्स उस मुल्क को नहीं देखने पाएगा जिसके देने की कसम मैंने अब्राहम और इसहाक और याकूब से खाई, क्योंकि उन्होंने मेरी पूरी पैरवी नहीं की। ये ग्रोह जो निकला है, इस सारे ग्रोह ने खुदावंद की पैरवी नहीं की। पैरवी करने का मतलब है खुदा के साथ साथ चलना, कदम ब कदम चलना। सो खुदा ने बड़े काम किए, अजायब किए, लेकिन इन लोगों ने बड़बड़ाए। ये जहां पे मुश्किल आ जाती लोग बड़बड़ा उठते। लोगों ने मूसा के खिलाफ बातें की और हर तरह से ऐसी बातें की जो खुदा को पसंद नहीं थी। खुदा ने इनके लिए पानी का बंदोबस्त किया, मीठा पानी दिया, उनके लिए आसमान से मन बरसाया। खुदा ने बड़ी कुदरत को जाहिर किया, लेकिन सब कुछ के बावजूद वो बड़बड़ाते रहे। वो खुदा के खिलाफ गुनाह करते रहे, खुदा के खिलाफ वो बातें बनाते रहे। इसलिए खुदा ने कहा, अच्छा मेरा इरादा तो तुम्हारे लिए बेहतर था, मैं तो तुम्हारे लिए भलाई के ख्यालात रखता था, लेकिन तुमने मेरे परवाह नहीं की। मैंने आपकी रिहाई का बंदोबस्त किया था। मेरा इरादा था कि मैं तुम्हें वादे की सरजमीन पर ले जाऊंगा, लेकिन आप सरकशी करते रहे। नाम कहता है कि जब मूसा ने कहा जाओ उस मुल्क का हाल दरियाफ्त करके आओ, तो जब वहां हाल दरियाफ्त करके आए तो फिर भी बेदली का मुजाहरा किया। खुदा ने जब देखा और इनकी रिपोर्ट सुनी तो
زیادہ لوگوں نے کہا نا وہاں تو ہمارا پہنچنا بڑا مشکل ہے. ہاں یہ بات سچ ہے کہ وہاں دودھ اور شہد بہتا ہے, وہاں خدا کی بڑی برکات ہے, لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ وہاں کے لوگ بڑے قدامت ہے. وہاں کے شہر کی فصیلیں بڑی مضبوط ہیں, وہ فصیلدار شہر ہے, وہاں پہنچنا ہمارے لیے مشکل ہے. ہم تو اپنی نگاہ میں جب ان کو دیکھتے تھے تو ہم ایسے ہمیں لگتا تھا جیسے ہم ٹھنڈے ہیں اور وہ قدامت, لیکن ہمارے کاندھوں کی بنسبت چھوٹے. وہاں تو جوار ہیں, وہاں ہم نے بڑے بڑے قدامت لوگوں کو دیکھا ہے, بہت طاقتور لوگ ہیں, ہم کمزور ہیں. لیکن اس وقت بھی یشوع اور کالب نے کہا نہیں, خدا ہمارے ساتھ ہے. ان کے سر پر سے خدا کی پناہ اٹھ چکی ہے. حوصلہ رکھو, خدا ہمارے ساتھ ہے. اس لیے خدا کا پاک کلام کہتا ہے 12ویں آیت میں کہ کالب اور نون کا بیٹا یشوع اسے دیکھے. پرانے لوگوں میں سے لاکھوں کی تعداد سے خدا نے مصر سے غلاموں کو نکالا, اور ان میں سے دو شخص خدا کا پاک کلام کہتا ہے انہوں نے میری پوری پیروی کی ہے. یہ دو شخص ہیں, انہوں نے خداوند کی پوری پیروی کی ہے. یہ وعدے کی سرزمین پر جائیں گے. میرے عزیزوں, جو لوگ اپنے خدا کی پیروی کرتے ہیں, خدا ان کی مدد کرتا ہے, خدا ان کو سنبھالتا ہے, خدا ان کو پسند کرتا ہے, خدا بلاتا ہے, کہتا ہے میرے ساتھ ساتھ چلنا. اور جو خدا کے ساتھ ساتھ چلتے ہیں خدا انہیں پسند کرتا ہے. بائبل مقدس میں اگر ہم دیکھیں تو ہنوک کے بارے لکھا ہے, ہنوک خدا کے ساتھ ساتھ چلتا ہے. 365 سال وہ خدا کے ساتھ ساتھ چلتا رہا. اس کا مطلب ہے 365 برس, اب پوری عمر اس نے خداوند کی پیروی کی ہے. وہ خدا کی مرضی کے مطابق زندگی بسر کرتا, وہ خدا کے ساتھ ساتھ چلتا, وہ خدا کی برکت کو انجوائے کر رہا تھا, وہ خداوند کے ساتھ خوش تھا. اس لیے خدا کے ساتھ ساتھ چلنا اسے پسند آیا. زندگی بھر وہ خدا کے ساتھ چلتا رہا, اس نے خدا کی مرضی کو پورا کیا. اور کلام میں لکھا ہے خدا کو بھی پسند آیا کہ اسے زندہ آسمان پر اٹھا دے. اس لیے میرے عزیزوں, خدا کے ساتھ ساتھ چلنا, اس کی پیروی کرنے کا مطلب ہے کہ اس کے ساتھ قدم قدم چلتے رہنا, اس کی مرضی کو پورا کرنا. اور پھر اگر ہم نوح کے بارے دیکھتے ہیں تو کلام کہتا ہے ساری دھرتی پر جب خدا نے دیکھا سارے لوگوں نے اپنے طریقے بگاڑ لیے ہیں, ہر کوئی اپنے اپنے طریقے پہ چل رہا ہے, اور لکھا ہے اس گناہ بھری دنیا میں صرف نوح اور اس کا خاندان تھا جو خدا کی پیروی کر رہا تھا, جو خدا کے ساتھ ساتھ چل رہا تھا.
जो खुदा की मर्जी को पूरा कर रहा था। इसलिए खुदा ने नूह से कहा, नूह मैंने देख लिया है इस धरती पे तू बेऐब है, तूने अपने आप को खुदा से हर तरह की आलूदगी से बचाए रखा है, तू पाक है, तू महफूज रहा है, इसलिए अब तू कश्ती बना ले। नूह ने कश्ती बनाना शुरू की, खुदा की मर्जी को पूरा किया। जो नक्शा खुदा ने उसे कश्ती का दे दिया, उसने उस नक्शे की कश्ती बनाई और खुदा उससे इस गुनाह भरी दुनिया में भी खुदा उससे बोलता। मेरे अजीजों, खुदा की पैरवी करने वालों के साथ खुदा बोलता है, खुदा उनकी रहनुमाई करता है। इसलिए इंसान की किताब में लिखा है, अपनी सब राहों में खुदावंद को पहचान, वो तेरी रहनुमाई करेगा। इसलिए खुदा का बंदा मर्दे खुदा नूह खुदा की पैरवी कर रहा था। खुदा ने कहा, इस नक्शे को आगे रख ले, इस तर्ज की कश्ती बना, इस तरह का आप सारे इस तरह के दर्जे बनाना। और लिखा है, जो नक्शा खुदा ने नूह को दिया, उस नक्शे के मुताबिक कश्ती तैयार हो गई। और जब वक्त आया, खुदा ने कहा, आजा भाई, तू मेरा बंदा है, तूने मेरी पूरी पैरवी की है, तू मेरी मर्जी के मुताबिक चलता रहा है, तूने मेरे हुक्मों को पुष्ट पीछे नहीं फेंका, तू मेरा मददगार है और तू मुझे पसंद आया है। इसलिए मैं तुझे पानी से दबा नहीं करूंगा, डुबो के नहीं मारूंगा। मैं नहीं चाहता कि तू गुनहगारों के साथ हलाक हो जाए, इसलिए मुझे पसंद आया है, तू कश्ती में आ जा, तू और तेरा घराना कश्ती में आ जा। लोग पैर खटखटाते रहे। जब पानी आया तो कहने लगे, बाबा जी दरवाजा खोलो, हम डूब रहे हैं, हम मर रहे हैं, हम हलाक हो रहे हैं। तो मर्दे खुदा ने कहा, ये दरवाजा मैंने बंद नहीं किया, ये दरवाजा बंद करने वाले ने बंद किया है, खुदा ने बंद किया है। उस खुदा ने जिसकी मर्जी के उल्ट आप चलते रहे, अपनी जिंदगियां खुदा के खिलाफ गुजारी, गुनाह में गुजार दी। खुदा को अब पसंद नहीं कि कोई गुनहगार इस कश्ती में अपने जोर से अंदर आ जाए। जो पैरवी करेंगे, खुदा उनके लिए दरवाजे खोलेगा, महफूज जगह मुहैया करेगा, तहफ़्फ़ुज़ की जगह मुहैया करेगा। बाइबल कहती है, ये लोग पानी में डूब के मर गए, लेकिन नूह और उसका खानदान बच गया। मेरे अजीजों, नूह की जिंदगी से हम ये भी सीखते हैं, खुदा का हुक्म है, तू अपने माँ और बाप की क्या करना, इज्जत करना। ये फरमा बरदार ही होंगे जब बाबा कहता होगा, ले आओ लकड़ियां काट के, इसके लिए तैयारी करो। इस बुजुर्ग के बच्चे बहुएं उसका साथ दे, इसलिए बच गए। आज दुनिया वडेरियां दी ते मानता ही कोई नहीं ना, कोई नहीं। असि आपे पढ़े लिखे लोग, साडा अपना लाइफ स्टाइल है। सो जिसका जितना मर्जी लाइफ स्टाइल क्यों ना हो, जो लाइफ स्टाइल खुदा को पसंद नहीं आता, वो खुदा की पैरवी नहीं कर रहा। खुदा की पैरवी करने के लिए वाजिब है कि हम उसकी मर्जी के मुताबिक जिंदगी बसर करें। इसलिए नूह और उसका खानदान बच गया। नूह ने बड़ी मुनादी की, बच जाओ और रिहा हो जाओ, तंदुरुस्त हो जाओ।
اور ہمیشہ کی زندگی میں آ جاؤ، محفوظ جگہ پہ آ جاؤ۔ خدا کے سوا اور کوئی جگہ نہیں جو محفوظ ہو۔ یہ پہاڑ، اونچے اونچے پہاڑ کہتے یہاں تو سیلاب آتا ہی نہیں۔ خدا نے کہا جا، سارے سیلاب پانی میرے کنٹرول میں۔ یہ سمندر کی حد خدا نے مقرر کی ہوئی ہے۔ جہاں کہتا ہے نا میں تجھے حکم دیتا ہوں یہاں سے لہروں آگے نہیں بڑھنا، تو لہر آگے نہیں بڑھ سکتی۔ اس لیے میرے عزیز بہن بھائیوں، محفوظ جگہ پہ اگر جانا چاہتے ہیں تو کلام کہتا ہے محفوظ جگہ اور تحفظ کی جگہ نصیب اسی شخص کو ہوگی جو خدا کی پوری پیروی کرتا ہے، جو اس کے ساتھ ساتھ چلتا ہے۔ اس لیے گنہگار دنیا میں بھی نوح نے اپنے آپ کو آلودہ نہیں ہونے دیا، گناہ سے آلودہ نہیں ہونے دیا۔ اس لیے اس دور میں ہمیں بھی اپنے آپ کو ہر طرح کی آلودگی سے محفوظ رکھنے کی ضرورت ہے اور خدا کی پیروی کرنے کی ضرورت ہے۔ بائبل کہتی ہے ایلیا بھی خدا کی پیروی کرتا تھا۔ ایلیا خدا کا اچھا پیروکار، خدا کے ساتھ ساتھ چلنے والا، اور خدا کو یہ شخص بھی پسند آیا اور خدا نے اسے آسمان پر سے بٹھایا۔ میرے عزیز بہن بھائیوں، ہم جس کالب کی بات کر رہے ہیں، کالب جوشوا کی کتاب میں کہتا ہے، آئے ذرا جوشوا کی کتاب نکالیں 14واں باب، یشوا کی کتاب 14واں باب 11ویں اور 12ویں آیت۔ ہاں پڑھے۔ اور آج کے دن بھی میں ویسا ہی ہوں جیسا اس دن تھا جب موسیٰ نے مجھے بھیجا تھا، اور جنگ کے لیے اور باہر جانے اور لوٹنے کے لیے جیسی قوت مجھ میں اس وقت تھی ویسی ہی اب بھی ہے۔ دیکھ لے، یہ پوری پیروی کرنے والا مرد خدا ہے۔ کہتا ہے ہو سکتا ہے دانت بھی نہ ڈگے ہو، کہتا ہے جیسی قوت مجھے میری اس وقت تھی آج بھی میں اسی طرح جوان ہوں۔ تو خدا عمر کی درازی عطا کرتا ہے، صحت کی برکت دیتا ہے، اور کہتا میری تو آنکھوں کی بنائی بھی اسی طرح ہے۔ کوئی اینک 2-3 نمبر نہیں لانی پئی، بغیر اینک کے مجھے خدا نے وہی قوت دی ہے۔ میرے عزیز بہن بھائی، خدا کی پیروی میں صحت ہے۔ خدا کی پیروی جب کرتے ہیں ہمیں عمر کی درازی ملتی ہے، خدا کی پیروی کرنے سے تحفظ ملتا ہے۔ آدم میں جب آدم تھا تو لکھا ہے آدم بڑا پرسکون رہتا تھا، کوئی ڈر کوئی خوف نہیں تھا۔ جو ہی اس نے حکم عدولی کی ہے، پیروی کرنا چھوڑ دی ہے، دھوکے میں آ گیا ہے، تب سے خوف نے اسے دبوچ لیا۔ گناہ، نافرمانی، خدا کے خلاف بڑبڑانا، یہ ساری باتیں جو ہے یہ ہمیں تحفظ سے نکال دیں۔ خدا کے لوگوں کے جگہ تو خدا کے فرشتگان خیمہ زن رہتے ہیں۔ اس لیے جو خدا کی پوری پیروی کرتے ہیں، خدا انہیں تحفظ دیتا، انہیں عمر کی درازی عطا کرتا ہے۔ میرے عزیز بہن بھائی،
पुराने अहद के ईमानदारों को, इसराइल को खुदा ने वादे की सरजमीन के लिए गुलामी से रिहा किया। नए अहद के ईमानदारों को खुदा ने खुदा की गुलामी से रिहाई के लिए खुदा ने अपने बेटे यीशु मसीह नासरी को भेजा। वादे की सरजमीन पे उनका लीडर नहीं पहुंच पाया, मूसा नहीं पहुंच पाया, लेकिन नए अहद का मूसा हमारा खुदावंद यीशु मसीह ना सिर्फ खुद यरूशलेम में पहुंचा, बल्कि उसके दिल की ये लालसा है कि कोई दीनदार रह ना जाए। वो हमें नए यरूशलेम में ले जाने के लिए उसने अपने खून को बहा दिया, अपना आप कुर्बान कर दिया, और उसने कहा कि जो कोई मेरे पीछे आएगा, ऐ थके मांदे बोझ में दबे हुए लोगों, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूं। तहफ़्फ़ुज़ की जगह मेरे पास है, आओ बेइत्मीनानी की जगह से निकलो, मैं चाहता हूं और तुम्हारे लिए जगह तैयार करता हूं। फिर आऊंगा और तुम्हें अपने साथ ले जाऊंगा। वो जगह तैयार करने के लिए चला गया है, और जो उस जगह के लिए तैयारी करेगा वो उस जगह का वारिस होगा। उस जगह में जाने के लिए मुकम्मल पैरवी की जरूरत है, मुकम्मल उसे देखते रहने की जरूरत है। हमें उसकी पैरवी करनी है, और उसकी पैरवी करने वाले लोग उस नए यरूशलेम में चले जाएंगे। लिखा वो उनकी आंखों के सारे आंसू पोंछ लेगा। फिर मौत का राज वहां नहीं होगा। कलाम में लिखा है, मौत तेरा डंग कहां रहा। मैं ईमान रखता हूं जब खुदा के लोग खुदा की पैरवी करते करते इस धरती को छोड़ेंगे, जब उस बादशाही में चले जाएंगे, वो भी मौत को ललकारेंगे, ऐ मौत तेरा डंग कहां रहा। अब खुदावंद और उसकी बादशाही में उसके लोग पहुंच चुके हैं, वहां उसकी रसाई नहीं होगी। इसलिए नए ईमानदार, नए अहद के दीनदारों के लिए वाजिब है कि वो पैरवी करे। कलाम मुकद्दस फरमाता है, पौलुस कहता है कि मैं मसीह को जान गया, इसकी पैरवी करने में मेरी भलाई है। और दमिश्क की राह पे जब उसने उसे कबूल किया लिया, और वो फिर कई जगह कहता है, अब गलतियों के खत में वो कहता है, अब मैं जिंदा न रहा। गलतियों के खत में दूसरे बाब की 20वीं आयत में वो कहता है, अब मैं जिंदा ही नहीं रहा, अब मेरी जिंदगी में मेरी अपनी मर्जी नहीं चलेगी। अब मैं चाहता हूं तो मैं उसकी मर्जी को पूरा करने के लिए अपनी जिंदगी के अयाम गुजारूंगा। और उम्र भर उसने खुदावंद मसीह की पैरवी की, अपने खुदा की पैरवी की। कहता है, मैं तो आप सबसे बड़ा गुनहगार हूं, क्योंकि मैंने मसीह को बहुत सताया है। मैं तो आप लोगों का कर्जदार हूं, मैं मकरूज हूं, मैं अंजील का मकरूज हूं। मैंने जाना है और जितना मसीह को सताया है, अब उतनी ही अंजील को लोगों तक पहुंचाना है। इसलिए वो
अपने रूहानी शागिर्द तीमुथियुस को कहता है, मैं आप कुर्बान हो रहा हूं। दूसरे तीमुथियुस में उसके चौथे बाब की 6ठी आयत में कहता है, क्योंकि मैं अब कुर्बान हो रहा हूं और मेरे कूच का वक्त आ पहुंचा है। मैं अच्छी कुश्ती आखिर जमाने में, अपनी उम्र के आखिरी हिस्से में अपने रूहानी फर्जंद तीमुथियुस को कहता है, अब मेरे कूच का वक्त नजदीक है और मैं अच्छी कुश्ती लड़ चुका हूं। मैं खुदा के साथ साथ चलता रहा, मैंने उसकी पूरी पैरवी की है, उसकी अंजील का इश्तिहार देने के लिए मैंने पूरी पैरवी की। मैं गैर अक़वाम में गया और मैंने अंजील का इश्तिहार दिया। यही पौलुस और सिलास जब जेल में थे तो दरोगे को कहते हैं, दरोगे ने जब कहा कि भाई आपके जिंदगी में तो बड़ा इत्मीनान है, आपके बेड़ियां भी लगी हुई थी और जख्मी थे, जख्मी हालत में भी आप खुदा की हम्द कर रहे थे, खुदा उनकी सताइश कर रहे थे। वो खुदा जिसने आपको खुशी दी है, शादमानी दी हुई है, निजात बख्शी हुई है, भाई मैं साहबो हम क्या करें कि वो निजात हासिल कर ले। और उसने कहा तू खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान ला और तू और तेरा घराना निजात पा जाएगा। ये खुशी तेरे घराने का मुकद्दर बन जाएगी। इसलिए मेरे अजीजों, खुदा खानदानों का खुदा है, खुदा के दिल की लालसा है। सिर्फ काला भी नहीं, जोशुआ ही नहीं और घर का सरबराह ही नहीं, बल्कि उसके बच्चे भी, उसकी बीवी भी, उसकी बहुएं भी, उसके बेटे भी, सारे का सारा कबीला आराम में दाखिल हो जाए। लेकिन वो ही जाएगा जो उसकी पैरवी करता है, जो उसकी मर्जी के मुताबिक चलता है। इसलिए मेरे अजीजों, पुराने अहद में तो वादे की सरजमीन थी, नए में नया यरूशलेम होगा। पुरानी चीजें जाती रहेंगी, कलाम कहता आसमान पुराने कपड़े की तरह, लिबास की तरह तब्दील हो जाएगा। इसलिए वो अपने फरजांद को कह रहा है, मैंने अच्छी कुश्ती लड़ी है और तूने काम को जारी रखना है। ये खिदमत, ये ईमान यहाँ खत्म हो जाए, अब तेरी बारी है। मैं अच्छी कुश्ती लड़ चुका, मैंने दौड़ को खत्म कर लिया है, मैंने ईमान को महफूज रखा है। हाँ, मैंने कोशिश की है कि मैं ईमान को हाथ से न करने दूं। और फिर खुदा का पाक कलाम कहता है, इसके पास पूरी उम्मीद है। कहता है मैंने पैरवी की है, उसकी मर्जी को पूरा किया है, उसके साथ साथ चलता रहा हूं। तो मेरे खुदा ने उस शहर में, जब मैं वहां वापस जाऊंगा अपने अपनी वतन में, या वो हाथ तो मैं खुदा की तरफ से जनाब वतन हूँ, मेरा असली वतन मेरा खुदावन की जगह है जो वो तैयार कर रहा है। जब मैं वहां जाऊंगा, मेरा वो जगह तैयार करने वाला ना सिर्फ मुझे जगह ही देगा बल्कि अजर देगा, वो मुझे रास्तबाजी का ताज भी देगा। वो ताज देगा और ताज उन्हीं को मिलेंगे जो उसकी पैरवी करते हैं, जो उसकी मर्जी के मुताबिक चलते हैं, जिनका टाइम टेबल अपना नहीं कि अपना टाइम टेबल लिख के लाने, इन्ने बजे सोते होना, इन्ने बजे काम करना, इन्ने बजे खाना पकाना है, सारे। लेकिन हमारे टाइम
میں خدا کا ٹائم لوز ہے، اور خدا نہیں چاہتا کہ یہ ٹائم لوز ہے۔ یہی تو ٹائم ہے، یہی تو بہترین ٹائم ہے۔ اسی لیے تو خدا نے یسوع مسیح نے مارتا سے کہا تھا، کیا کہا تھا؟ تو دنیا کی فکر و تردد میں رہی، لیکن مریم نے اچھا حصہ چن دیا ہے جو اس سے چھینا نہ جائے گا۔ اس لیے میرے عزیز بہن بھائیوں، ہم نے بھی ایسے اچھے حصے کا انتخاب کرنا ہے جو دشمن ہم سے چھیننے نہ پائے۔ اور وہ کہتا ہے آئندہ کو میرے واسطے میرے عادل منصف نے راست بازی کا تاج رکھا ہوا ہے، اور وہ عادل منصف مجھے دے گا۔ خداوند مجھے اس دن دے گا، اور صرف مجھے ہی نہیں بلکہ ان سب کو بھی جو اس کے ظہور کے آرزو ہے۔ کہتا ہے یہ تاج صرف مجھے نہیں ملے گا، بڑے لوگوں کو ملے گا، اس بھیڑ کا تو شمار ہی نہیں ہوگا، اور ہر قوم سے ہوگا، ہر زبان بولنے والے کے ساتھ ہوگا، اور وہ ان کو دے گا جو اس کے ظہور کے آرزومند ہیں، جو ہر روز کہتے ہیں خداوند میں تیار ہوں، اور اپنی تیاری کے لیے خداوند کے خوف میں زندگی گزارتے ہیں۔ اس لیے میرے عزیز بہن بھائیوں، وہ شہر، وہ یروشلم، نیا یروشلم، اس میں جانے کے لیے ہمیں تیاری کی ضرورت ہے۔ بائبل کہتی ہے، یونا کی انجیل میں لکھا ہے، کوئی ایماندار مار بھی جائے تو بھی وہ زندہ ہے۔ موت اس کو اپنے قبضے میں نہیں رکھ سکے گی، جس طرح میرے اور آپ کے مسیحا کو وہ قبضے میں نہ رکھ سکی، اسی طرح مسیح کے پیروکاروں کو بھی وہ اپنے قبضے میں نہیں رکھ سکے گی۔ بائبل کہتی ہے خداوند یسوع مسیح جب آئے گا وہ نرسنگے کے ساتھ آئے گا، اور قبریں کھل جائے گی، اور خدا اپنے فرشتوں کو بھیجے گا، جاؤ میرے پیروکاروں کو جنہوں نے میری پوری پیروی کی ہے، کسی کو جلا دیا گیا ہے اگر تو جلے ہوئے بھی آگ انہیں واپس دے دے گی، وہ وصول کر لے گا۔ خدا کے پیروکار جہاں مرضی سوئے ہوئے ہوں، وہ جس مرضی قبر میں ہوں یا پانی میں ڈوب کے مر گئے، لکھا ہے سمندر اپنے مردے دے دے گا، آگ اپنے مردے دے گی۔ سارا اختیار خداوند یسوع کے پاس ہوگا، کیونکہ یسوع مسیح نے پہلے کہہ دیا زمین اور آسمان کا کل اختیار میرے پاس ہے، مجھے دے دیا گیا ہے، اور میں تمہیں یتیم نہ چھوڑوں گا، میں تمہیں اپنا اطمینان دیے جاتا ہوں، بے اطمینان نہ ہو جانا۔ یہ اطمینان رسولوں کے پاس تھا، اس کے پیروکاروں کے پاس تھا، اسی وجہ سے تو وہ بیڑیوں میں بھی جھگڑے ہوتے، ان کے چہرے پہ شادمانی ہوتی، وہ خداوند کی ستائش کرتے، وہ حمد کرتے، وہ غیر زبانوں میں دعائیں کرتے، اور جیل کی بنیادیں ہل جاتی۔ آج ہماری زندگیوں میں دعا کا بڑا فقدان ہو گیا ہے، چرچ کے پاس ٹائم نہیں رہا کہ وہ دعا کرے، چرچ کے پاس یہ ٹائم بھی نہیں رہا کہ وہ خدا کا کلام ہی پڑھ لے۔ ہمارے پاس بڑی ایکٹیویٹیز آ گئی ہیں، خدا کا کلام پڑھنے کے لیے ہمارے پاس وقت نہیں ہے، اس لیے ہمیں پوری پیروی کرنے کی ضرورت ہے۔ جب کوئی پوری پیروی کرے گا، اس کا مذہب، اس کا تعلق، وہ کس نسل سے ہے، پوری پیروی کرنے والا خداوند کے بادشاہ کا وارث ہوگا۔ اس لیے آج صبح میں اپنی زندگی
जिंदगियों पर जरूर गौर करने की जरूरत है। कहीं मैं गिर तो नहीं पड़ा, मेरी जिंदगी आलूदा तो नहीं हो गई। आपने आपको हर तरह की आलूदगी से बचाइए। खुदा महफूज करने की कुदरत रखता है। आए अपने सरों को झुकाएं, अपनी जिंदगियों पर गौर करें। कहीं हम तो उस भीड़, उस 20 साल की उम्र से बड़े लोगों और दूसरे की तरह बियाबानों में तो नहीं मर जाएंगे, इस धरती पे तो नहीं रह जाएंगे, जहन्नम में तो नहीं आँख खुलेगी। उस जहन्नम की आग से बचने के लिए हमें पूरी पैरवी करने की जरूरत है। हमें उसके नक्शे कदम पर चलने की जरूरत है। आए अपने सरों को झुकाएं, अपनी जिंदगियों पर गौर करें। हालेलुया, हालेलुया। आए, हमारा खुदा आज भी मौका दे रहा है। अगर कोई गुनाह की दलदल में घिरा हुआ है,